मईशत की एक तस्वीर वो है जो पीटीआई हुकूमत दिखा रही है। उस मईशत में महंगाई कम है, घी, चीनी और पेट्रोल दूसरे मुल्कों से सस्ता है। डॉलर हकीकी सतह पर आकर जो है वो रुपए की कमर तोड़ रहा है। खाने पीने की अशिया सस्ती हुई हैं और लोगों की कुव्वत खरीद में इजाफा हुआ है। ये तमाम दावे पीटीआई हुकूमत गुज़िश्ता कई माह से तवातुर के साथ कर रही है और आज वज़ीर ख़जाना शौकत तरीन ने भी कमोबेश ये सब बातें दोहराई हैं। लेकिन अवाम हुकूमत की इस माशी मंजरकशी को मुकम्मल तौर पर फरेब और शराब समझते हैं। आज भी हमने लाहौर, कराची, रावलपिंडी और पेशावर के आवाम को हुकूमत के महंगाई में कमी की खुशखबरी सुनाई तो उन्होंने इस दावे को मुकम्मल तौर पर मुस्तरद कर दिया। घी भी महंगा, आटा भी महंगी, बिल भी महंगा, बिजली भी महंगी, हर चीज़ तो महंगी है। तो महंगाई कहाँ से सस्ती होगी जी? चीनी सस्ती हुई है, आटा सस्ता हुआ है, पेट्रोल सस्ता हुआ है, कुछ चीज़ सस्ती हुई है। एक रोज़ में 600 कमाता है तो आप घी की कीमत देखें 350 रुपये किलो पहुंच चुका है। अभी मजदूरों का हाल देखें। ये मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा मेरे माइंड में इमरान खान साहब क्या कर रहे हैं। नवाज शरीफ के दौर से तो अभी महंगाई ज़्यादा लगता है। ये सस्ती नहीं मिल रही है, सब महंगाई से हद से ज़्यादा बढ़ चुका है। खर्चे बिल्कुल पूरे नहीं हो रहे, ज़िंदगी अज़ाब बनी हुई है। बच्चों के खर्चे, दूध, दही सब कुछ महंगा हुआ है, दालें वाले सब महंगी हुई भी है। हर चीज़ महंगी है। 70 रुपये किलो आटा हो गया, चीनी ले लो 120 रुपये किलो है। कोई पूछने वाला नहीं, कोई सुनने वाला नहीं। महंगाई बहुत ज़्यादा हो गई क्योंकि हमें पता है हम स्टूडेंट्स को कि किस तरह के बाहर चीज़ें मिल रही है मार्केट में। महंगाई के हवाले से हुकूमत 3 साल से एक ही पॉलिसी पर अमल पैरा है। हुकूमत से जब भी महंगाई का सवाल होता है तो हुकूमत इसमें कमी की बजाय इसकी वजूहात गिनवाना शुरू हो जाती है। कभी पुरानी हुकूमत, कभी आलमी हालात, कभी कुछ ना मिले तो मीडिया को ही महंगाई की बात करने पर तनकीद का निशाना बना दिया जाता है। मगर दिलचस्प बात यह कि महंगाई को लेकर तहरीक इंसाफ तमाम तर जवाब तराशने के बावजूद भी राह फरार इख्तियार नहीं कर सकी। हुकूमत के हीले बहानों और कीमतों में इजाफे को जो वजूहात बनाई जा रही हैं, इनमें कितनी हकीकत है और कितना फसाना, इसी पर बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद है माहिर मईशत डॉन बुखारी साहब। बुखारी साहब, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। बुखारी साहब, गवर्नमेंट के क्लेम्स हैं और वो क्लेम्स इस तरह के हैं कि जब किसी चीज़ में उसकी कीमत बढ़ती है या उसके अंदर उसकी मांग में कमी या ज्यादती होती है तो उसके ऊपर गवर्नमेंट का एक दावा होता है। मैं चाहूँगा आप चूँकि इकोनॉमिस्ट है, आप बेहतर इस चीज़ को समझा पाएंगे आवाम को कि क्या इस दावे के पीछे हकीकत ठीक है। मतलब अब यूँ कह लें कि बिजली के महंगे मुआहदों को जो है वो बनाया जाता है, उसका उज़र कह लें या उसका वजह बताई जाती है कि जो बिजली के निर्खों में इजाफा हुआ है। लेकिन सर हम ये भी देख रहे हैं कि साथ साथ हमारा सर्कुलर डेट उसमें भी इजाफा हो रहा है। बिजली के निर्ख मौजूदा हुकूमत के आने के बाद बतदरीज उसमें इजाफा होता है लेकिन सर्कुलर डेट नीचे नहीं आ रहा। तो क्या इसका जो सोल एक वजह है वो यही है एलएनजी महंगे दामों खरीदी जाती है, उस पर भी कहा जाता है जनाब कि ये पिछले मुआहदे थे लेकिन टर्मिनल नहीं लगवाया जाता। तो सर इस दावे के पीछे कितनी हकीकत है ये आपसे जानना चाहेंगे। बिजली के जो कॉन्ट्रैक्ट साइन किए गए बिजली बनाने के लिए वो सारे कॉन्ट्रैक्ट हमारे गवर्नमेंट में आने से पहले के साइन हुए। अब ये हमने कॉन्ट्रैक्ट नहीं साइन किए, ये हमारे ऊपर ये पूरा बोझ पड़ा हुआ है जो पिछले कॉन्ट्रैक्ट साइन। बात ये है कि ये जो आधा सच होता है ये बड़ा खतरनाक होता है और मैं अक्सर बेशतर कहता हूं कि आधा सच पूरे झूठ से भी बुरा होता है क्योंकि उसमें जो एक वाज़े तौर पे दूसरी एक सूरत हाल है जो कि हुकूमत के हक में नहीं जाती वो छुपाई जाती है। ये हो सकता है सही हो कि पाकिस्तान में बिजली के निर्ख आज भी दुनिया में कई ममालिक से कम हो, लेकिन पाकिस्तान के हालात के मुताबिक आपको पाकिस्तान का मवाजना पाकिस्तान से ही करना है। बिजली के निर्ख आज से चंद साल पहले जो थे उनमें अफराते ज़र के मुकाबले में कितना इजाफा हुआ वो एक चीज़ है, फिर आमदन लोगों की कम हुई। लेकिन सबसे बड़ा मसला ये है कि बिजली का मसलन कि इस्लाहात कितनी हुई हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा कोई इस्लाहाती एजेंडे पे जितना काम करना चाहिए था पिछले 3 साल में आखिर को ये हुकूमत तब्दीली लेने के लिए आई थी तो वो तब्दीली कहाँ गई? वो आपको पाकिस्तानी मईशत के हवाले से कहीं ज्यादा वो तब्दीली नजर नहीं आती बल्कि वो पुरानी वाली सूरत हाल आगे चलती हुई नजर आती है। और इसी वजह से ये एक बहुत बड़ी वजह है कि हुकूमत पे आजकल इतनी तनकीद होती है। अच्छा अब मैं अगले इशू पे आता हूं सर। अगला इशू है पेट्रोल का। अब कहा जाता है कि पेट्रोल की कीमत जो पाकिस्तान में है वो खित्ते के बाकी तमाम ममालिक से कम है। उस पर क्या दावा है हुकूमत का? मैं आपको वो सुनवा देता हूं, आप अपना मौक़िफ़ दीजिएगा, सुनाइए।
दुनिया में जितने भी मुल्क हैं आज, इसकी पूरी लिस्ट मेरे पास है, इसमें आप यकीन करें कि आज जो सबसे सस्ता मुल्क दुनिया में, वो कौन सा मुल्क है? वो आपका पाकिस्तान है। इस वक्त हमारा मुल्क दुनिया में सबसे सस्ता है रहने के लिए। सबसे सस्ता पेट्रोल और डीजल पाकिस्तान में है। क्या ये सच है बुखारी साहब कि हमारा मुल्क रहने के लिए सबसे सस्ता है, सबसे सस्ता डीजल पेट्रोल पाकिस्तान में? भाई अगर आप किसी झोंपड़ी में रहते हो और आपने वो सरकारी ज़मीन पे अपनी झोंपड़ी बनाई हुई है और आपकी ज़रूरियात बहुत कम है, तो ज़ाहिर है आप तो यही कहेंगे कि जी बहुत सस्ता है, क्योंकि मेरा तो बस बुनियादी तौर पे कोई रोटी का और एक दो और चीज़ों का खर्च है, बाकी तो कोई खर्च ही नहीं है। बात वो करनी चाहिए जिसका ताल्लुक हक़ाइक़ से है, और हक़ाइक़ ये हैं कि पाकिस्तान में एक तरफ तो जो हुकूमत वक्त है तब्दीली के नाम पे आई थी, वो तब्दीली कोई बड़ी नजर नहीं आती, जैसे मैंने पहले अर्ज की। लेकिन दूसरी तरफ मईशत के बारे में जो बड़े बड़े दावे किए जाते हैं वो भी ऐसे हैं जो कि जिनकी मुमासलत माजी से हमें मिलती है। मसलन आजकल करंट अकाउंट डेफिसिट के ऊपर जो तनकीद चल रही है, क्योंकि ये करंट अकाउंट डेफिसिट बड़ी तेजी से बढ़ रहा है, तो एक ही मंतक पेश की जाती है कि जनाब इंपोर्ट्स हमारी उनमें इजाफा होगा तो फिर आगे जाके हम एक्सपोर्ट्स में इजाफा करेंगे, और एक्सपोर्ट्स में इजाफा करेंगे तो पाकिस्तान में एक नई दुनिया का क़याम होगा। ये हमने माजी में कई दफ़ा सुना है, कई दफ़ा सुन चुके हैं। बार बार पाकिस्तान में इस किस्म के तजुर्बात नाकाम हुए हैं, और इस बात की कोई दलील नहीं है कि जो आज दावे किए जा रहे हैं वो भी हमें कामयाबी की तरफ लेके जाएंगे। वो दावे कामयाब होंगे क्योंकि पाकिस्तान की तारीख ऐसी रही है और तब्दीली कोई ज़्यादा हुई नहीं, और जो आम लोगों के सबसे बड़े मसाइल हैं उनका कोई जिक्र नहीं करता, उनका कोई हल भी नहीं है। मसलन शहरों में अशिया खुर्द नोश के हवाले से जो महंगाई है वो यानी आप ये समझ लीजिए कि ज़ुबान आम को नकारे खुदा समझो। आप इसके अलावा मैं क्या कह सकता हूँ? आप आम आदमी से जाके बात करें, लोगों में जो रोना पीटना है आजकल अशिया खुर्द नोश के हवाले से, वो पाकिस्तान में माजी में बड़ी मुद्दत से कभी देखने को नहीं मिला। इस किस्म के मामला बड़ा अच्छा पॉइंट रेज़ कर दिया। मैं चाहूंगा इसके ऊपर, इस पे भी हुकूमत एक वजह बताती है, उसकी वजह मैं चाहता हूँ जरा वो भी आपको सुना दूं, फिर आवाम भी सुन ले। ये जी शौकत अली साहब इस पे क्या कहते हैं? कोविड के बीच में दुनिया की सप्लाई लाइन जो हैं वो अफेक्ट हो गई हैं। पूरी दुनिया में प्रोडक्शन अफेक्ट हुई है, कम हुई है, शॉर्टेज हो गई है कंटेनर्स वगैरह की, तो उसकी वजह से कमोडिटीज शॉर्ट हुई हैं। ले सर, फूड इन्फ्लेशन का पूरा मलबा उन्होंने कोरोना पे डाल दिया। इस पर बीइंग एन इकोनॉमिस्ट आप क्या कहेंगे सर? भाई पाकिस्तान में ज़रई मईशत साल साल से एक बहरान का शिकार है। उस बहरान की इब्तदा इमरान खान साहब की हुकूमत से नहीं हुई थी, ये बहरान पहले से चला आ रहा था, लेकिन इनसे तवक्कुआत ये थी कि ये आके उस बहरान को किसी तरह काबू करने में कोई एक नया कोई किरदार अदा करेंगे, कोई मामला बड़ी तेज़ी से इस्लाह की तरफ जाएगा। वो इस्लाह नहीं हुई, और इसलिए ये एक बहुत बड़ा पहलू है। पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जहाँ पे अगर हुकूमत कोशिश करे तो कई अशिया खुर्द-ओ-नोश में हम खुद कफील हो सकते हैं, हमें बरामदात की ज़रूरत भी नहीं होनी चाहिए। लेकिन चूँकि ज़रई शोबे के हवाले से इस्लाहात नहीं हुई, तोड़ फोड़ साल साल से चली जा रही है, एक लंबी फहरिस्त है, और मेरे ख्याल में एक अलहदा प्रोग्राम आपको करना चाहिए। उस लंबी फहरिस्त पे भी बात हो सकती है कि क्या क्या इक़दाम आपको करने की ज़रूरत है। लेकिन बुनियादी मसला ये है कि ज़रई मईशत चूँकि बुरी तरह से नज़रअंदाज हुई है, उसके नतीजे में पाकिस्तान बदकिस्मती से आज बहुत महंगा ज़र मुबादला खर्च करके, डॉलर्स खर्च करके कई ऐसी अशिया को दरामद करता है जो कि दरामद नहीं करनी चाहिए।
صحیح. اچھا اب اگلے پوائنٹ پہ آتے ہیں بخاری صاحب, وہ یہ ہے کہ مافیا کو ذمہ دار ٹھہرایا جاتا ہے, کہا جاتا ہے جناب سیمنٹ مافیا کا گٹھ جوڑ ہے, پولٹری مافیا کا گٹھ جوڑ ہے اس میں, اور گھی مافیا کا گٹھ جوڑ ہے, چینی مافیا کا. اس پر کیا کہتی ہے حکومت, ذرا یہ بھی سن لیں پھر ہم آگے بنائیں جی. کئی جگہوں پہ تو 400-300% بن رہا ہے, وہاں مڈل مین جو ہے وہ بنا رہا ہے پیسے. ہم وہ آئیڈینٹیفائی کر کے پھر ایڈمنسٹریٹو ایکشن لیں گے. اس پہ کارٹلائزیشن ہو رہی ہے, ہمیں معلوم ہے کہ یہ مرغیوں میں ادھر کارٹلائزیشن سیمنٹ میں ہوئی ہے وغیرہ, اس کو سیمنٹ وغیرہ کو تو آپ چھوڑ دیں, لیکن ہم کھانے پینے کی چیزوں میں گھی پہ کارٹلائزیشن پتہ چلا ہے. تو ہم کمپٹیشن کمیشن کو کہا ہے, ہم نے کہا اس پہ ان کے اگینسٹ ایکشن لیں. مافیا کے ذمہ ڈال دیا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ جناب کارٹلائزیشن ہے. آخری دفعہ جب چینی کے خلاف انہوں نے کارروائی کی تو چینی کی قیمت اور بڑھ گئی. مراد یہ کہ جس کارٹل کے خلاف, جس مافیا کے خلاف گورنمنٹ کارروائی کرتی ہے, وہ خاص پروڈکٹ جو ہوتا ہے وہ مزید مہنگا ہو جاتا ہے. کیا یہ بھی اسی طرح کا آدھا سچ ہے جو انہوں نے بتایا پہلے؟ یہ تو اس سے بھی بری صورتحال ہے. دیکھیے پاکستان کی 60% آبادی پنجاب میں رہتی ہے. صوبہ پنجاب پاکستان تحریک انصاف کے وہاں پہ حکومت ہے. گزشتہ 3 سال سے عثمان بزدار صاحب پہ کئی حلقوں سے بڑی بھاری تنقید آ رہی ہے. اگر وہ آج وزیر اعلیٰ ہیں تو خدا بہتر جانتا ہے کہ کیوں وزیر اعظم عمران خان صاحب انہیں اہل سمجھتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ کے طور پہ انہیں وہیں پہ قائم رکھا جائے, کیونکہ اس دوران میں جو بنیادی یہ مسائل کی آپ جو بات کر رہے ہیں, یہ صوبائی سطح پہ انہیں ڈیل کرنے کی ضرورت ہے, اور صوبہ پنجاب کا ایک انتہائی کلیدی کردار ہے. اگر وہاں پہ یہ کارٹیلز اپنی منمانی کرتے ہیں, اور 3 سال سے زیادہ ہو گیا ہے تحریک انصاف کو آئے ہوئے, اس کے باوجود یہ اپنی منمانی کرتے ہیں, تو اس سے بڑی آخر کیا دلیل ہو سکتی ہے کہ حکومت اس معاملے کو قابو کرنے میں بالکل ناکام رہی ہے. صحیح. اچھا اب اگلا جو ایک اور عذر دیا جاتا ہے ڈالر کے مہنگا ہونے کا. دیکھیں اب ہو یہ رہا ہے سر, ہم امپورٹ بیسڈ اکانومی ہے, ہمارے انپٹس, انڈسٹریل انپٹس وہ امپورٹ ہو کر آتے ہیں جس سے مینوفیکچرنگ ہم کرتے ہیں, ہماری اجناس غذائیں وہ امپورٹ ہوتی ہیں. ڈالر کے مہنگا ہونے کی جو وجہ بتائی جاتی ہے, میں چاہتا ہوں ذرا وہ سن لیں آپ, پھر آگے بڑھ. महंगाई इसलिए आई कि इन्होंने इतना बड़ा खसारा छोड़ के गए कि रुपया गिर गया, और जब रुपया गिरा तो सारी चीजें महंगी हो गई. ڈالر کے بڑھنے کی وجہ جی ان کا چھوڑا, پچھلی حکومتوں کا چھوڑا ہوا خسارہ تھا سر, جو کہ انہوں نے کم کیا لیکن خسارہ پھر بڑھ گیا. پھر ہم کہتے ہیں نا بیک ٹو اسکوئر پہ آ چکے ہوئے ہم. اب سر اس پہ کتنا سچ ہے؟ یہ بالکل بیک ٹو اسکوئر ون ہے, لیکن اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان میں گزشتہ چند مہینوں سے لگژری گڈز بظاہر لگتا ہے کہ ایک دفعہ پھر بڑی تعداد میں آنا شروع ہو گئی ہیں, جس کی وجہ سے آپ کی امپورٹ کا بل بڑھ رہا ہے. یہ صرف اور صرف اس وجہ سے نہیں بڑھ رہا کیونکہ آپ انڈسٹریلائزیشن زیادہ کر رہے ہیں یا کوئی اور پروڈکٹیو کیپیسٹی بڑھ رہی ہے جس کی وجہ سے یا جس کے نتیجے میں آگے جا کے آپ کی ایکسپورٹس بڑھیں گی, بلکہ یہ لگژری آئٹمز ہیں. قسم قسم کی گاڑیاں آ رہی ہیں, مہنگی ترین موبائل فونز کا اکثر و بیشتر ذکر ہوتا ہے. آپ کسی سپر مارکیٹ میں چلے جائیں, خاص طور پہ جو ایسے علاقوں میں ہیں جہاں پہ ایک ہائی انکم کے لوگ شاپنگ کے لیے آتے ہیں, تو آنکھیں دیکھ کے دنگ رہ جاتی ہیں کہ جناب ماہ نومبر میں 1600 روپے فی کلو تک کی خوبانی میں نے کراچی شہر میں دیکھی ہے. اور یہ ظلم نہیں ہے تو کیا ہے, پاکستان کی خوبانی دنیا میں سب سے بہتر ملتی ہے, لیکن وہ 4 مہینے یا 6 مہینے پہلے لانے کے لیے 1600 روپے, جبکہ آپ کی اپنی خوبانی 200-300 روپے کی بکتی. یہی حال آم کا ہے. آم کو پھلوں کا بادشاہ کہا جاتا ہے. ساری دنیا میں پاکستان کے آم مشہور ہیں, لیکن آم کا سیزن شروع ہونے سے 2 مہینے پہلے آپ غیر ممالک سے آئے ہوئے آموں کی آپ دیکھ لیں جا کے بڑی سپر مارکیٹس میں, وہاں پہ آپ کو 400-500 روپے فی کلو, جو کہ دگنی سے زیادہ قیمت ہے آپ کے اپنے ڈومیسٹک آموں کی. اس کے مقابلے میں آج کل ابھی گرمی کا زور ٹوٹا نہیں ہے, اور پاکستان کا مالٹا ابھی آنا شروع ہوا نہیں ہے, جو کہ بہت اچھی کوالٹی کا مالٹا ہے. خانپور جیسی جگہوں کا, سرگودا
बड़ौदा का माल्टा बड़ा मशहूर है, लेकिन गैर मुमालिक से माल्टा आ रहे हैं और मैंने खुद देखा है 500-600 रुपए फी दर्जन माल्टा बिक रहा है पाकिस्तान में। इस तरह एक लंबी फहरिस्त है इस किस्म की चीजों की। यानी हमें अपना इंपोर्ट बिल कम करना होगा, लग्जरीज को जरा कम करना होगा, जिन चीजों की जरूरत नहीं है उनको मंगवाना जरूरी नहीं है। बहुत बहुत शुक्रिया बुखारी साहब, आपके कीमती वक्त का। आगे बढ़ेंगे नाजरीन, ऑपोजिशन वाले जो इमरान खान हुक्मरान के एहतसाब की बात करते हैं, वही इमरान खान वज़ीर आज़म बनने के बाद गैर मुल्की तहाइफ की तफसील देने से भी इनकार कर रहे हैं। तहरीक इंसाफ दौर में मिलने वाले सरकारी तहाइफ किसको दिए गए, किसने कौन सा तोहफा कितने में खरीदा, हुकूमत ये राज सरकारी फाइलों में दबा रही है और किसी को बताने से इनकार कर रही है। तोहफों की मालूमात को हसास करार दिया जा रहा है, इन मालूमात के छुपाने को कौमी मफाद करार दिया जा रहा है। हालांकि ये वो मालूमात है जिन्हें पड़ोसी मुल्क भारत तक में खुफिया नहीं रखा जाता, बल्कि बाकायदा इसकी तशहीर की जाती है। भारतीय हुकूमत अपनी वेबसाइट पर बाकायदा शाया करती है कि किस सरकारी ओहदेदार को कितनी मालियत का तोहफा मिला। अमरीकी हुकूमत भी ये तमाम मालूमात पब्लिक करती है कि इसके सदर को किस सरबराह मुमलिकत ने कौन सा तोहफा दिया और वो तोहफा कितने का था। फिर वज़ीर आज़म इमरान खान क्यों ये तमाम मालूमात छुपाने पर बज़िद है। हालांकि इमरान खान तो मिसालें दे दे कर बताया करते थे कि किस तरह सरबराह मुमलिकत आवाम को जवाबदेह होता। हजरत उमर मस्जिद में खड़े थे, आम आदमी ने पूछा ए उमर किधर से कपड़े लिए, जवाब दिया उन्होंने कि हाँ जी मैंने ये मेरे बेटे से पैसा लिया। यानी कि हुक्मरान कानून से ऊपर नहीं, और वो जवाबदेह भी है। शायद इन्हीं बयानात से मुतासिर होकर एक शहरी इंफॉर्मेशन कमीशन के पास गया और पूछा कि वजीर आजम को जो भी तोहफे मिले हैं उनकी तफसीलात बताई जाए। पाकिस्तान इंफॉर्मेशन कमीशन ने शहरी की दरख्वास्त मान ली, लेकिन हुकूमत ने यह कहकर मालूमात देने से इनकार कर दिया कि यह कौमी मफाद के खिलाफ है। न सिर्फ इनकार किया बल्कि पाकिस्तान इंफॉर्मेशन कमीशन के फैसले के खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी चले गए। हुकूमत का कहना है कि ये तहाइफ सरबराहान मुमलिकत को जाती हैसियत में दिए गए और मीडिया गैर जरूरी तौर पर बात का बतंगड़ बना सकता है, जिससे पाकिस्तान के दोस्त ममालिक से ताल्लुकात पर मनफी असर पड़ेगा। हुकूमत के इस जवाब के बाद अपोजिशन इमरान खान के खिलाफ तोशाखाना रेफरेंस दायर करने का मुतालबा कर रही है। तोशाखाना रेफरेंस दायर होता है नवाज शरीफ पे। कल इमरान साहब कहते हैं कि मैं कुछ डिक्लेयर नहीं करूंगा जो मुझे तोहफे मिले हैं, क्योंकि वो तोहफे खा चुके हैं। नैब की कलाबाजियां उस वक्त नहीं होती क्योंकि ये एक्सटेंशन की दरखास्त हमें ब्लैकमेल करके नहीं दी जा सकती। हुकूमत एक जानिब तो तहाइफ की तफसीलात छुपा रही है, दूसरी जानिब वज़ीर आज़म की सदाकत और अमानत के कसीदे भी पढ़ रही है। वज़ीर आज़म के मामले खुसूसी बराए सियासी रवाबत शहबाज गिल ने ट्वीट किया कि जब से इमरान खान आए हैं हर तोहफा तोशा खाने जाता है, रिकॉर्ड का हिस्सा बनाया जाता है, फिर कानून के मुताबिक उसकी कीमत तय की जाती है। अब तोहफों के औने पौने कीमत लगाई जाती है, ना ही इन्हें गायब किया जाता है। वज़ीर मुमलिकत अली मोहम्मद खान ने कहा तोहफों की मालूमात आम कर दी गई तो तोहफे देने वाले मुल्क नाराज हो सकते हैं। पाकिस्तान में काबीना डिवीजन वो इदारा है जो पाकिस्तानी सरबराहान को मिलने वाले तहाइफ का हिसाब रखता है। ये तहाइफ जहां रखे जाते हैं उस जगह को तोशा खाना कहा जाता है। तोशा खाना में मौजूद तहाइफ हुकूमत के बनाए कानून के तहत फरोख्त किए जा सकते हैं। अगर कोई सरबराह मुमलिकत चाहे तो रकम अदा करके वो तहाइफ या तोहफा अपने पास रख सकता है। वज़ीर आज़म इमरान खान तो एक इंटरव्यू में ये दावा भी कर चुके हैं कि उन्होंने तोहफा बेचकर जो रकम हासिल की उससे सड़क तामीर। इसी के मुताबिक किसी तोहफे की रकम का तखमीना लगवाया जाता है। स्टेट बैंक इस बात का तयन करता है कि किसी चीज को मार्केट में उसकी क्या कीमत है। रोज़नामा जंग के मुताबिक दिसंबर 2018 में एक पॉलिसी लाई गई जिसके मुताबिक अगर कोई तोहफा 30,000 से ज्यादा मालियत का है तो उसकी सिर्फ 50% कीमत अदा करके वो तोहफा अपने पास रखा जा सकता है। दीगर तोहफों की बाकायदा कैटलॉग बनाना जरूरी है ताकि इन्हें नुमाइश के लिए पेश किया जा सके। BBC का यह भी कहना है कि अगर सरकारी ओहदेदार ये तोहफा या तहाइफ नहीं रखते तो कवानीन के मुताबिक इन तहाइफ को सरकारी मुलाजमीन और फौज के अफसरान को नीलामी के लिए पेश किया जाता है। नीलामी की कीमत का तयन दोबारा FBR और स्टेट बैंक से करवाया जाता है और इनमें से कुछ अशिया की कीमत मार्केट वैल्यू से कम भी रखी जाती है। अगर कोई तोहफा किसी खास सरबराह मुमलिकत ने दिया हो तो उसकी कीमत मार्केट से ज्यादा रखी जाती है। तोशाखाना से गैर कानूनी तौर पर तहाइफ वसूल
کرنے کے الزام میں سابق وزیر اعظم نواز شریف اور یوسف رضا گیلانی اور سابق صدر رافع زرداری کو مقدمات کا بھی سامنا کرنا پڑا تھا، لیکن اب موجودہ حکومت بضد ہے کہ وہ تحائف کی تفصیلات بتائے گی ہی نہیں۔ پڑوسی ملک بھارت میں تو حکام کو جو بھی تحفے ملتے ہیں وہ بھارت کی منسٹری آف ایکسٹرنل افیئرز کی ویب سائٹ پر درج کیے جاتے ہیں۔ بھارتی وزیر اعظم نے تو خود کو ملنے والے تحفے نیلام کرنے کا اعلان کر دیا ہے اور ان سے ملنے والی رقم دریائے گنگا کی بحالی اور صفائی پر خرچ کی جائے گی۔ ممالک نے جب دنیا کے دیگر ممالک نے ان تمام تفصیلات کو عام کیا ہے تو موجودہ حکومت انہیں چھپانے پر اصرار کیوں کر رہی؟ پوچھیں گے تحریک انصاف کے رہنما خصوصی برائے وزیر اعظم جناب علی نواز آوان صاحب سے۔ آوان صاحب شکریہ آپ کا، وجہ کیا ہے؟ آپ کیوں چھپا رہے ہیں؟ مطلب اللہ معاف کرے، ایسی کیا چیز دے دی آپ کو کسی نے کہ جو آپ دکھا نہیں سکتے؟ دیکھیں اس کاز کو ہم پلیڈ کرتے رہے ہیں ایز ان تحریک انصاف کہ جو جمہوریت ہوتی ہے اس کے اندر کوئی چیز کلاسیفائڈ نہیں ہوتی ہے۔ ہاں آپ کے ایشوز ہو سکتے ہیں کہ کچھ دوست ممالک اس چیز کو برا سمجھتے ہوں، اچھا نہ سمجھتے ہیں، تو اس کو اس طرح کہہ دینا چاہیے، اور دے ڈونٹ وانٹ کہ ہم نے کیا کوئی گفٹ کیے ہیں وہ ان کو نہیں پتہ چلنا چاہیے۔ تو اس کا طریقہ کار نکالا جا سکتا ہے، اس کا طریقہ کار بڑا سمپل ہو سکتا ہے کہ آپ کہتے تھے ایک ٹائم بتا سکتے ہیں، جس نے کوشچن کیا ہے وہ آئے اور آپ ان کیمرہ ان کو یہ چیزیں بتا سکتے ہیں کہ ہاں یہ، اور آپ نہ ڈسکلوز کریں کہ کس کس ملک نے کیا دیا ہے، طریقہ کار نکل سکتا ہے۔ پر اگر آپ یہ کہیں کہ وہ کلاسیفائڈ ڈاکومنٹس ہیں یا کلاسیفائڈ انفارمیشن ہم شیئر نہیں کر سکتے، وہ غلط چیز ہے۔ اور ہمارے پورے اس گورنمنٹ کے اندر یہ خان صاحب نے تو یہ سارا کیس پلیڈ کیا ہے، خان صاحب ہی نے تو اس کو ایشو بنایا ہے۔ اگر کسی اور جماعت میں تو پہلے مسئلہ ہی نہیں تھا نا، زرداری صاحب نے گاڑی لی اور ساتھ میاں صاحب کو بھی ایک گاڑی لے دی، وہ دونوں چپ ہو کے بیٹھ گئے۔ ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کا طریقہ کار بھی ہم بنا رہے ہیں کہ آئندہ لیٹس سپوز کا کوئی میوزیم بنایا جائے، اگر میوزیم نہیں ہے، اگر آپ اس کو بیچ کے اسٹیٹ کے خزانے میں پیسہ جمع کرو، کوئی نہ کوئی طریقہ، پر یہ اس لیے نہیں دیا تھا، آپ ریاست کی نمائندگی کر رہے ہوتے ہیں اس لیے وہ گفٹس آپ کو ملتے ہیں، آپ کی اپنی وجہ سے تو نہیں مل رہے نا، تو آپ کا ان کے اوپر کوئی حق نہیں ہے۔ یہ ہم نے ہمیشہ بنانے کی کیا ہے، بڑا سمپل ہے۔ آپ دیکھیں نا، بھارت نے اپنی ویب سائٹ پہ لگا دیا، میں نے دکھایا، امریکا نے لگائے ہوئے ہیں، آپ جو تجویز دے رہے ہیں بہت اچھی بات ہے، بھلے نہ بتائیں کس نے کیا دیا، بس آپ ڈسپلے پہ لگا دیں۔ پھر مجھے یہ بتائیں، آپ اس جو انفارمیشن کمیشن ہے اس کے خلاف آپ کورٹ میں کیوں گئے؟ یہاں پہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم تو دائیں ہیں اس بات کی، ہم تو چاہتے ہیں کہ لوگوں کو پتا ہو کس نے کیا دیا، ادھر آپ انفارمیشن کمیشن کے خلاف ہائی کورٹ میں جا رہے ہیں کہ جناب یہ ہم سے پوچھ رہا ہے کہ آپ ان کو ڈسپلے پہ لگائیں، آپ بتائیں کس نے کیا دیا، یہ پھر دوہرا معیار کیوں؟ یار میں تو یہ کہہ رہا ہوں، میں اس سے آگے ہوں، میں یہ کہہ رہا ہوں کوئی کیوں کوئی بتائے یا کوئی پوچھے، لیٹ سپوز کہ کیا ہے، آپ ایک کنٹینجنٹ آیا ہے واپس، واٹ ایور جو بھی لوگ گئے ہوئے باہر، اگر ان کو کوئی گفٹ ملتا ہے، اگر پرائم منسٹر گئے ہوئے ہیں، پریزیڈنٹ گئے ہوئے ہیں، آرمی چیف گئے ہوئے ہیں، اینی بڈی جو بھی اسٹیٹ کی نمائندگی کرنے گیا ہے، وہ اسٹیٹ وہ آئے اور سب سے پہلے آ کے ڈسکلوز کرے کہ یہ ویب سائٹ ہے، اس کے اوپر میں ڈسکلوز کر رہا ہوں، یہ چیزیں مجھے ملی ہیں، مالیت خود ہی بعد میں لگتی رہے گی جو جس کی مالیت ہو، اس میں کون سا اتنا بڑا ایشو ہے؟ نہیں، یہ تو پھر کہ آپ تو صحیح بات کر رہے ہیں، آپ تو جو بات کر رہے ہیں وہ تو اچھی بات ہے، تو یہ بات پھر کس نے کی کہ ہم نے نہیں دکھانے، اور یہ بات پھر کس نے کی کہ کوئی ناراض ہو جائے گا ہم نے بتا دیا، کیونکہ کوئی دوست ممالک ایسے ہیں انہوں نے کچھ گفٹ دیے ہیں، وہ ناراض ہو جائیں گے، پتہ نہیں انہوں نے کون سے ایسے گفٹ دے دیے ہیں جو بتائے نہیں جا سکتے۔ آپ انفارمیشن کمیشن کے خلاف پھر کورٹ کیوں گئے ہیں؟ کون گیا ہے کورٹ؟ کوئی وزیر گیا ہے، کوئی محکمہ گیا ہے، اس کو پکڑیں پھر آپ۔ کچھ چیزیں ہوتی ہیں وہ پی ایم کے نوٹس میں بھی نہیں ہوتی ہیں اور وہ ہو جاتی ہیں، وہ آپ کو پتا ہے کہ کوئی شہر دے لوگ بھی ظالم سن، سانو مرن دا شوق بھی سی، یہ ہم نے کیس پلیڈ کیا ہوا ہے ادھر، ہم اس کیس سے پیچھے کیسے ہو سکتے ہیں؟ جسٹ ٹیل می کیسے ہو سکتے ہیں؟ اچھا نہیں، یعنی پی ایم صاحب کو اس بات کا پتہ نہیں ہے، تو ان کے معاون خصوصی شہباز گل صاحب ٹویٹ کر رہے ہیں، وہ دفاع کر رہے ہیں اس امر کا کہ جناب ہمیں ابھی جو ہے وہ دکھانا نہیں ہے، ہمیں بتانا نہیں ہے کسی کو کہ کیا دیا ہے، وہ بندہ بتائے نا سر۔ آپ بہت بڑی بات کر رہے ہیں کہ جی دکھانا چاہیے، باقاعدہ میوزیم بنانا چاہیے، ایک ڈسپلے پہ ہونی چاہیے چیزیں، لیکن یہاں پہ مجھے وہ بندہ بتائے نا سر آوان صاحب کہ وہ بندہ کون ہے جس نے یہ مشورہ دیا کہ آپ انفارمیشن کمیشن کو کورٹ میں لے جائیں، اس کے خلاف درخواست دے دیں کہ ہم سے پوچھنے والا یہ کون ہوتا ہے۔ یہ تو ایک لا ہے نا، میں تو ہمیں اس کے پیچھے چھپنے کی ضرورت تو نہیں ہے نا، ہم تو ویسے کہہ رہے ہیں، دیکھیں پرائم منسٹر جب آئے، ابھی ہم کیبنٹ، ہماری گورنمنٹ نہیں آئی تھی، انہوں نے جتنے اپنے مین لوگ تھے ان کو کہا کہ آپ نے اپنی ایسٹس کی ساری جتنی بھی آپ کی بیلنس شیٹ ہے وہ آپ نے شیئر کر دی نہیں ویب سائٹ کے اوپر۔ پرائم منسٹر صاحب کا اپنا سب کچھ سب کے ساتھ شیئرڈ ہے کہ کیا وہ اون کرتے ہیں، کس کو وہ گفٹ کر چکے ہوئے ہیں، کیا کیا ہے ان کی زندگی میں، ہر ایک لیڈر ہر چیز اپنی ڈسکلوز کر
चुका हुआ है। तो हाउ कम जब हम एक चीज को गवर्नमेंट में आने से पहले कर चुके हुए तो हम गवर्नमेंट में आके ये कोई ना बता दे। अवान साहब मुझे बंदा बताएं जो कमीशन के खिलाफ अदालत गया है, मुझे आप ये बता दें। मैं तो शहबाज गिल साहब के ट्वीट को देख रहा हूं ना, मुझे तो ये बात आप बता रहे हैं कि पीएम साहब के नोटिस में नहीं है ये बात, आप मुझे बंदा बता दें सर। वो पता करा लेते हैं, आई विल शेयर द डिटेल्स विद यू। अच्छा करा लेंगे पता। आखिर में मुझे ये बताएं कि आप और आपसे मुराद गवर्नमेंट इस हक में है। मैं सिर्फ आवाम के लिए और उस बंदे के लिए सवाल पूछ रहा हूं जिस जो ये दरख्वास्त लेकर गया था इंफॉर्मेशन कमीशन में कि जनाब हमें बताएं तोशा खाना में क्या क्या मिला। आप इस हक में हैं कि सब कुछ पब्लिक होना चाहिए? हैदर, मैं कह रहा हूं कि आरटीआई लॉ केपी में हम लाए हैं। हमने कहा कि एक्सेस होना चाहिए इंफॉर्मेशन का, उसके अंदर जो क्लॉजेस डाले हुए थे पिछली गवर्नमेंट ने, हमने उसको रिमूव किया। तोशा खाना की बात हमने की कि ये रियासत की ओनरशिप है इसकी, हम इसको तो इस इशू को इशू बनाने वाले हम हैं, और हम ये कहें कि हम नहीं बता सकते, ये तो हो नहीं सकता ना। वो उसके अंदर जो हुआ है वो विल इंशाल्लाह। ठीक है, बहुत बहुत नवाज अवान साहब, होपफुली ऐसा ही हो जैसा कि आप कह रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। एक वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद मैं आपको ये बता दूं पहले कि करने क्या जा रहे हैं। अपने पैसे किसी के हाथ में पकड़ाते हुए और इस लालच के तहत कि ये डबल करके दे देगा, आपने 10,000 दफा नहीं सोचना, आपने सोचना ही नहीं है। ये काम आपने नहीं कर रहा, क्योंकि मैं आपको ऐसा वाकया बताने जा रहा हूं, इसके बाद आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे इस वक्फे के बाद। पहले थोड़ी सी रकम पर बहुत ही ज्यादा मुनाफे का लालच दिया जाता है। मुनाफा की ये रकम गैर यकीनी हद तक ज्यादा होती है। जो कंपनी या फर्द इतने ज्यादा मुनाफे का लालच दे रहा होता है, उसके पास बड़े बड़े दावे होते हैं, उसके पास अहम शख्सियात से मुलाकातों की तस्वीर होती हैं, वो कई अहम तकारीब में नजर आता है, बड़े बड़े दफातर दिखाए जाते हैं जिनकी मलकियत का दावा किया जाता है, बड़े बड़े कारोबार शुरू करने के ख्वाब दिखाए जाते हैं। यही वजह है कि लोग इसके झांसे में आ जाते हैं, अपनी जमा पूंजी ये लालच देने वाले के हवाले कर देते हैं, और फिर वो एक ऐसे चक्कर में फंस जाते हैं जिससे निकलना मुश्किल हो जाता है, क्योंकि पैसे देने के बाद उनसे मुतालबा किया जाता है कि मजीद अफराद को उस स्कीम का हिस्सा बनाएं, इसमें शामिल करें। उसके लिए जो इस्तेलाह इस्तेमाल की जाती है वो है पिरामिड स्कीम। जैसे पिरामिड एक तुकून की शक्ल का होता है, इसी तरह से यहाँ भी एक तकून बनती है। इस तरह से कोई फर्द सरमायाकारी समझकर पैसे जमा कराता है, फिर मजीद लोगों को भी इसमें शामिल करता है। उन लोगों से वसूल किए गए पैसे में से कुछ हिस्सा पहले फर्द को दिया जाता है और तासुर यह दिया जाता है कि मुनाफा हुआ। ज्यादा मुनाफे की लालच देकर लोगों से रकम लेने वाली ऐसी ही एक कंपनी है B4U। उसके मालिक सैफुर रहमान को गिरफ्तार कर लिया गया है। फ्रॉड केस में उनकी जमानत खारिज हुई। समाअत के दौरान अदालत ने पूछा कि मुलजिम सैफुर रहमान टैक्स कितना अदा करते हैं। नैब प्रोसिक्यूटर ने बताया कि टैक्स गोशवारों के मुताबिक सैफुर रहमान तनख्वाहदार मुलाजिम हैं, बज़ाहिर उनका कोई कारोबार भी नहीं। हालांकि B4U ने कई कंपनियां खोलने का दावा कर रखा था। सरमायाकारी करने वालों को 2.5 गुना मुनाफे का लालच दिया करते थे। टैक्सियों, बसों, शॉपिंग मॉल्स की मलकियत का दावा किया गया था। यहां तक कि B4U ग्रुप PSL समेत कई बड़े इवेंट्स को स्पॉन्सर भी कर चुका था। लेकिन ये तमाम चीजें बस जाहिरी थीं। यही चीजें दिखाकर लोगों का एतमाद हासिल किया जाता था। इसी तरह का किरदार डबल शाह का भी था, जिसका असल नाम सैयद सिब्तुल हसन शाह था। वो सिर्फ 1.5 साल में लोगों को रकम दुगनी करने का लालच देता था। लोग धड़ाधड़ डबल शाह को पैसे जमा कराते रहे। वो जमाशुदा पैसों में से ही कुछ रकम लोगों को मुनाफे के नाम पर वापस कर देता था। बज़ाहिर उससे कुछ कारोबार भी शुरू कर रखे थे, लेकिन इन कारोबारों से इतनी आमदन हरगिज न थी जो इतना ज्यादा मुनाफा दे सकती। एक वक्त वो भी आया कि जब लोग एक महीने का 25 से 30 करोड़ रुपए डबल शाह के पास जमा करा रहे थे। इसी तरह जो है वो एक टानन्स नामी एक कंपनी थी जो कि लोगों को मुनाफे का लालच देकर मेंबर बनाती थी। मेंबर बनने वाले को इस कंपनी की मसनूआत खरीदना होती थी और फिर आगे बेचना होती थी। मेंबर बनने के लिए रजिस्ट्रेशन की मद में पैसे वसूल किए जाते थे, फिर सेल्स की ट्रेनिंग की मद में भी पैसे वसूल किए जाते थे। चीज फरोख्त करने पर वो कंपनी अपने मेंबर को कमीशन देती, लेकिन ये सब कुछ एक झांसा था। इससे पहले मज़ारबा स्कैंडल भी सामने आया था, जिसमें मजमूई तौर पर 500 अरब रुपए का फ्रॉड किया
کیا گیا تھا. اس اسکینڈل میں لوگوں سے مزاربت اور کاروباری شراکت داری کے نام پر رقم لی جاتی. ابتدائی طور پر منافع بھی ادا کیا گیا جس کی وجہ سے لوگوں کا اعتماد بڑھا اور انہوں نے مزید رقوم جمع کروائیں اور پھر فراڈ کا شکار ہو گئے. سوال یہ ہے کہ جب یہ کمپنیاں لوگوں سے فراڈ شروع کرتی ہیں, یہ کام شروع کرتی ہیں, رقم وصول کرنا شروع کرتی ہیں, اس وقت محکمہ اینٹی کرپشن, FIA, نیب, یہ دیگر ادارے کیوں کارروائی نہیں کرتے؟ صرف اس وقت کارروائی کیوں کی جاتی ہے جب عوام کو اربوں روپے کا ٹیکہ لگ چکا ہوتا ہے؟ جواب لیں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں اس وقت ماہر قانون بیرسٹر وقاص ابریز. شکریہ آپ کے وقت کا. سوال میرا یہی ہے, اس کا آغاز اتنا لیٹ کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ ایک شخص جب کہتا ہے کہ جناب میں آپ کے پیسے ڈبل کر دوں گا, ظاہری بات ہے وہ اس بات کی تشہیر کرتا ہے, اشتہار لگاتا ہے, تو اس بات کا مطلب ہے ہر شخص کو پتا ہوتا ہے, ایجنسیوں کو بھی پتا ہوتا ہے, قانون نافذ کرنے والی ایجنسیوں کو, تو پھر یہ پکڑے کیوں نہیں جاتے آغاز میں؟ ریاست کی بڑی بنیادی ذمہ داری آرٹیکل 37 اور 38 ہے انہیں پاکستان کا, جو کہ ریاست پہ یہ لائبلٹی امپوز کرتا ہے کہ جب بھی آپ سوسائٹی کے اندر کوئی ایول پریکٹس, کرپٹ پریکٹس یا کسی قسم کی فورجری اور فراڈ کو دیکھتے ہیں تو ہماری لا انفورسنگ ایجنسیز پہ یہ انکمبنٹ ہے کہ اس کی جو ہے انویسٹیگیشن کرے, انٹروگیشن کرے, اس بندے کو حراست میں لے اور پھر پراپرلی جو کورٹ کا پروسیجر ہے وہ آپٹ کرے. لیکن جو آپ نے بات کی, جس طرف آپ نے جس چیز کی انڈیکیشن کی, ہماری سوسائٹی کے اندر چاہے ڈبل شاہ کا کیس ہو, اس سے پہلے بہت ساری اس طرح کی سکیمز تھی, کیسز تھے جن کے اندر لوگوں کو دن دگنی رات چگنی اپنی پراپرٹیز کو جو ہے اوور نائٹس کے اندر بڑھانے کے لیے باتیں کی گئی اور لوگوں نے بہت بڑی تعداد کے اندر اس کے اندر انویسٹ بھی کیا. لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ یہ جتنے بھی کیسز ہیں یہاں پہ ہماری لا انفورسنگ ایجنسی اسپیشلی FIA کی اور ہماری لوکل پولیس کی یہ ذمہ داری ہے, جس کی جورسڈکشن کے اندر وہ اسپیشل کوئی ایک گروپ ہے, کوئی مافیا ہے, کوئی گینگ ہے, یا جو بھی یہ فراڈیوں کا جتنا بھی ٹبر ہے, جب جس ایریا کے اندر جاتا ہے وہاں پہ لوکل پولیس اسٹیشن ایٹ دی سیم ٹائم جو FIA ہے ان کی جورسڈکشن ہے, ان کے پاس یہ میکانزم ہے. اور میں یہاں پہ یہ ضرور بات کرنا چاہوں گا کہ FIA کی جو کیپیسٹی بلڈنگ ہے, جو انفراسٹرکچر مینجمنٹ ہے, اس کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے تاکہ اس طرح کے گروہ, اس طرح کے جو گروپس ہیں ان پر نظر رکھی جائے. اب میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں, میں ایک بڑی سمپل سی ایگزامپل دیتا ہوں. مطلب میں یہ کام شروع کرتا ہوں, جی میں کہا آپ میرے جاننے والے, میں آپ کے پاس آؤں گا, وقاص صاحب اتنے پیسے دے دیں, اتنے آ جائیں گے, میں ان کے پاس چلا گیا, ان کے پاس چلا گیا. اچھا یہ بات چھپ نہیں سکتی ہے, اس بات کا اشتہار دینا پڑتا ہے آپ کو, تبھی لوگ آئیں گے نا آپ کے پاس پیسے لے کے اپنے. تو جس وقت کوئی بندہ یہ اشتہار دیتا ہے کہ جی میں پیسے ڈبل کر دوں گا, میرا سوال یہ ہے اس وقت ہماری ایجنسیز, لا انفورسمنٹ ایجنسیز یہ کیا کر رہی ہوتی ہیں؟ اس وقت کیوں نہیں اس سے پوچھتی کہ بھئی تم قانون کس قانون کے تحت, اور کیا کوئی قانون ایسا ہے کہ جس میں کوئی شخص یہ دعویٰ کر سکے جناب کہ میں تمہارے پیسے ڈبل کر دوں گا؟ کوئی پاکستان کے اندر اس طرح کا لا جو ایگزسٹ نہیں کرتا کہ جو آپ کے پیسے جو ہے اوور نائٹس کے اندر 1 مہینے کے یا 2 مہینے کے اندر بغیر کسی ڈیو پروسیس آف لا کو ڈبل کر دے, بغیر کسی بزنس, بغیر کسی سروس یا پروفیشن کو ڈبل کر دے. جو شخص جو ہے چاہے وہ سوشل میڈیا پہ ایڈورٹائز کرتا ہے اس طرح کی چیز کو, یا نیوز پیپر پہ اس کی پبلیکیشن کرتا ہے, تو وہاں پہ ہماری FIA کی ذمہ داری ہے کہ اس کو روک کے سوسائٹی کو پروٹیکٹ کرے. اور اگر جرم سرزد ہوتا ہے, لوگوں کے پیسے مرتے ہیں, لوگوں کے پیسے کھائے جاتے ہیں, گبن ہوتا ہے, تو وہاں پہ اس شخص کو حراست میں لے, اس کے خلاف کارروائی کرے. لیکن چونکہ آپ وکیل ہیں نا سر, یہیں پہ تو سوال اٹھتا ہے قانون کا. میں اگر یہ تشہیر کرتا ہوں کہ میں آپ کے پیسے ڈبل کر دوں گا, کیا اس کے خلاف کوئی قانون موجود ہے؟ بالکل ابھی یہ اللیگل ہے یہ دعویٰ کرنا کہ میں آپ کے پیسے ڈبل کر دوں گا, جس کے تحت مجھے وہ چارج کریں گے. بالکل اس طرح کا لا پاکستان کے اندر ایگزسٹ کرتا ہے, جو ہمارا پریونشن آف الیکٹرانک کرائمز ایکٹ 2016 ہے, اس کا سیکشن 20 ضمن میں موجود ہے. ایٹ دی سیم ٹائم ہمارے جو پریویلنگ لاز ہیں پاکستان پینل کوڈ, اس کے اندر بھی اس سے ریلیٹڈ اوفینسز موجود ہیں. لہذا لا تو موجود ہے, اصل مسئلہ اس کی انفورسمنٹ کا, اس کی امپلیمنٹیشن کا, ہماری لوکل پولیس کی کارکردگی پہ, ہماری FIA کی کیپیسٹی بلڈنگ پہ ہے. جب آپ کو پتا ہے کہ ایک اسپیشل ایریا کے اندر, یہاں ٹیریٹری کے اندر ایک شخص بیٹھ کے لوگوں کے ساتھ فراڈ کر رہا ہے, چیٹنگ کر رہا ہے, فورجری کر رہا ہے, وائی یو آر ویٹنگ فار کمیشن آف دیٹ اوفینس؟ آپ اس کو جا کے حراست میں لے, اس سے انویسٹیگیشن کرے, جو ڈیو پروسیس آف لا ہے اس کو اپلائی کرے. اور پاکستان کا شمار دنیا کے ممالک میں ہوتا ہے کہ جب لوگوں کے ساتھ فراڈ ہو جاتا ہے اس کے بعد وہ عدالت کا دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں. عدالت کا دروازہ کھٹکھٹاتے ہوئے, کھلتے ہوئے انصاف ملتے اتنی تاخیر ہو جاتی کہ ایک شخص جس نے کسی سے 20 لاکھ 25 لاکھ یا 50 لاکھ دینے, اس عدالت کے پروسیس کے اندر اس کو بہت زیادہ ایکسپینسز بیئر کرنے پڑتے ہیں, اور اس کا جو 10 سال کا یا 15 سال کا جو ٹائم ہے, جس طرح آپ نے بات کی کہ ایجز لگ جاتے ہیں انصاف لینے میں. ڈبل شاہ کے جو متاثرین تھے ان کو پیسے ملنے میں 2 دہائیاں لگ گئی, اگر میں غلط نہیں ہوں. کچھ لوگوں کو تو آج بھی مل رہے ہیں پیسے. بالکل جی, میری طرف سے بھی ایک پٹیشن فائل کی گئی تھی, اور اسپیشلی نیب میں بھی گیا تھا, درخواست فائل کی تھی اپنے ایک کلائنٹ کی, تو اس کو بھی پیسے ملنے میں بھی اس کا چیک ریلیز کیے جا رہے ہیں.
कब का ये केस है और अभी तक वो जो चेक्स थे अभी तक लोगों को क्लियर नहीं हो सके, लिहाजा हमारे मुल्क के अंदर जो स्पीडी एक्सपीडिशियस जस्टिस की बात की जाती है और कॉन्स्टिट्यूशन जिसकी इंश्योरेंस देता है, अनफॉर्चुनेटली वो इन ब्लैक एंड व्हाइट तो हम बात करते हैं, लेकिन इन लेटर एंड स्पिरिट अगर देखें तो उसका कोई निफाज नहीं है। लिहाजा आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से मैं जरूर बात करूंगा, आपने बड़ी अच्छी पब्लिक अवेयरनेस के लिए प्रोग्राम अपना आज इसका इनकाद किया। अगर आपके प्रोग्राम से ये जो भी लोग देख रहे हैं कि आप इस तरह की स्कीम्स के अंदर इस तरह के गैंग्स के हथों चढ़ने की बजाय आप कोशिश करें कि पहले इन्वेस्टिगेशन करें, इंटेरोगेशन करें, आया कि जो शख्स इस तरह की स्कीम ला रहा है, जो आपको मून शाइन दिखा रहा है, वो तमाम के तमाम धोखे हैं, और उसके बाद अगर आपको धोखा मिलता है तो ये जो जुडिशियल सिस्टम है इसके अंदर इंसाफ लेने के लिए आपको बल्कि बहुत ज्यादा मैं कहूंगा सर कि इसमें सोचने वाली क्या बात है, ये तो पॉसिबल है ही नहीं ना। मतलब कौन कैसे कोई शख्स जो है वो आपको डबल करके दे सकता है। वो आपको शायद याद होगा, मैं नाज़रीन को बता दूं, सहारा ट्रस्ट या सहारा एक ग्रुप था इंडिया का, आपको याद होगा 90s में जो भारतीय क्रिकेटर्स के यहाँ पे हम उनके शर्ट्स पे देखते थे सहारा लिखा होता था। सहारा ग्रुप एक ऐसा ग्रुप था कि इस आदमी का नाम भी सहारा ही था जिसके नाम पे ग्रुप था। इनकी टीम में सिर्फ जो है बरसर साहब, इनकी टीम में सिर्फ जो है वो 10 लाख लोग थे और इन्होंने एक पर्ची सिस्टम शुरू किया था। ये पर्ची देते थे आपको, रसीद देते थे बाकायदा कि आपने इतने पैसे जमा कराए, इतने अरसे में आपको डबल हो जाएंगे। उस आदमी ने अरबों डॉलर्स का, मैं रुपयों की बात कर ही नहीं रहा, अरबों डॉलर्स का उस बंदे ने फ्रॉड किया। उस जमाने में मुझे 90s में आज भी याद है, हर चीज सहारा स्पॉन्सर्ड थी, क्रिकेट टीम सहारा स्पॉन्सर्ड थी, फिर सहारा कप हुआ करता था। उस आदमी का नाम जो है वो भारत के कोने कोने में बजता था और आज वो बंदा जो है वो बंदा इस वक्त भारत की जेल में है। उससे जो है वो निकाले जा रहे हैं पैसे, आहिस्ता आहिस्ता लोगों को पैसे वापस किए जा रहे हैं। लेकिन एक बात नाज़रीन आपने याद रखनी है, पैसे जब आप दे बैठते हैं किसी को, वो बंदा पकड़ा भी जाता है तो जुडिशियल सिस्टम में भी कुछ कमियां होती हैं, लेकिन उसके बावजूद भी ये पता करते करते किसने कितने पैसे दिए बहुत वक्त लग जाता है। आपको हो सकता है पैसे वापस मिल जाए, लेकिन ये बड़ा ही एक अजियतनाक मरहला होता है। इंसान ने पैसे जोड़े होते हैं अपने बुरे वक्त के लिए, अपने बच्चों की शादियों के लिए, अपने बच्चों के अच्छे मुस्तकबिल के लिए, और जब वो वक्त निकल जाता है तो बाद में अगर आपको पैसे मिल भी जाएं उसका फायदा नहीं है। तो कोशिश कीजिए ऐसे काम में पड़ना ही नहीं है। कोई शख्स ये दावा नहीं कर सकता कि वो आपकी रकम को दुगना तिगना करके आपके हवाले करेगा। कोई ऐसा नहीं, कोई ऐसा कारोबार दुनिया में नहीं है जो कि आपकी रकम को चंद दिनों में, चंद महीनों में वो दुगना कर दे। अपनी मेहनत खुद करें। आपके पास पैसे हैं, आप कारोबार करना चाहते हैं, पैसे को दुगना तिगना करना चाहते हैं, आप खुद काम करें, आप खुद मेहनत करें। उससे एक तो सबसे बड़ी बात है कि आपको आपके पैसे की सिक्योरिटी रहेगी, आपको वो काम आ जाएगा, आपको एक रोजगार मिल जाएगा, आप वो रोजगार अपने बच्चों में ट्रांसफर कर सकते हैं। पैसे दुगने करके आप अपने बच्चों में उनको विरासत में वो पैसे या उनको विरासत में वो कारोबार आप नहीं दे सकते हैं। अब हम आगे बढ़ेंगे नाजरीन, और आपको कराची के एक अहम इशू के हवाले से हम बताएंगे कि कराची का जो नस्ला टावर है वो गैर कानूनी तामीरात और तजावुज़ात करने वालों के लिए एक मिसाल बनने जा रहा है, मगर कैसे, इस वक्फे के बाद। नाज़रीन, कराची का नस्ला टावर गैर कानूनी तामीरात और तजावुज़ात करने वालों के लिए एक मिसाल बनने जा रहा है। अब किसी भी गैर कानूनी तामीर को कोई रिलीफ नहीं मिलेगा। सरकारी ज़मीन पर तजावुज़ात पर एक्शन ज़रूर लिया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने एक बार फिर कराची के नस्ला टावर को गिराने का हुक्म दे दिया और कमिश्नर कराची को नस्ला टावर मुनहदिम करके रिपोर्ट पेश करने की हिदायत कर दी है। 3 माह कबल सुप्रीम कोर्ट ने सरकारी जमीन पर तामीर होने वाले नस्ला टावर को गिराने का हुक्म दिया था, जिसके बाद इमारत के रिहायशियों और नस्ला टावर के मालिक ने अदालत से इस फैसले पर नजरसानी की दरख्वास्त की थी। आज नजरसानी की दरख्वास्त की समाअत के दौरान वकील नस्ला टावर मुनीर ए मलिक ने अदालत को बताया कि कमिश्नर कराची अपनी रिपोर्ट में झूठ बोल रहे हैं। आप यहाँ इंसाफ के लिए बैठे हैं, सर्विस लें, देखने आपको किसी को भेज दें। अदालत सिर्फ ये देख ले कि सर्विस लेन पर तजावुज़ात हैं कि नहीं है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस गुलजार ने कहा कि सर्विस रोड तो है ही नहीं, जिस पर वकील मुनीर मलिक ने कहा कि अगर हमने सर्विस रोड पर कब्जा किया है तो गिरा दें। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि हमने तो यही कहा है, जिस पर वकील मुनीर मलिक ने कहा कि नहीं, आपने कहा है कि नस्ला टावर गिरा दें, इस तरह तो पूरा कराची गिराना पड़ेगा। मुनीर मलिक का कहना था कि जगह की दोबारा इंस्पेक्शन करवा लें, जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा हम क्यों इंस्पेक्शन करवाएं, हमारे पास दस्तावेजात हैं और दोबारा इंस्पेक्शन की जरूरत नहीं है। वो चीफ जस्टिस ने पूछा
کہ آپ بتا دیں کہ نسلا ٹاور 780 گز سے 1121 گز کیسے ہو گیا. وکیل نسلا ٹاور نے کہا کہ ہمیں ایک موقع تو دیں, ہم ڈاکیومنٹس تلاش کرتے ہیں. سپریم کورٹ نے کہا کہ کتنے مواقع دیں, وہاں اب کوئی نہیں رہ رہا. اس موقع پر نسلا ٹاور کے مکینوں کے وکیل عابد زبیری نے عدالت سے درخواست کی کہ ہمیں بھی سنا جائے, جس پر جسٹس اعجاز الحسن نے کہا کہ ہم نے آپ کو راستہ دیا ہے اور مارکیٹ ویلیو کے حساب سے پیسے مل جائیں گے. آپ نے اپارٹمنٹ لینے سے پہلے کیوں نہیں دیکھا, اور آپ کو نہیں پتا کہ کتنی جعل سازی ہوتی ہے. معائنے کے بغیر کیسے فلیٹ خرید لیتے ہیں. غیر قانونی تعمیر کے خلاف سپریم کورٹ کا فیصلہ یقیناً قبضہ مافیا اور غیر قانونی تعمیرات کرانے والوں کے لیے سخت پیغام ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ معصوم لوگوں کو دھوکے سے لوٹنے والوں کو غیر قانونی تعمیرات کی اجازت کون دیتا ہے؟ غیر قانونی تعمیرات سے پہلے ان کو کیوں نہیں روکا جاتا؟ صوبائی حکومت اور متعلقہ ادارے اور انتظامیہ کی آنکھیں کیوں بند رہتی ہیں؟ اسی پر بات کریں گے صوبائی وزیر تیمور تالپور صاحب سے. تالپور صاحب, بات یہ ہے کہ اب تو حکم ہو گیا گرانے کا, خیر اس میں آپ لاتو لال سے کام لے رہے ہیں, مکینوں کو آپ کو متبادل دینا ہے, وہ آپ نہیں دے رہے ہیں, نہ جانے کس بات کا انتظار کر رہے ہیں. سوال میرا یہ بھی ہے کہ اس کی اجازت ملتی کیسے ہے؟ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کیا کر رہی ہوتی ہے؟ آپ کے دیگر ادارے کیا کر رہے ہوتے ہیں؟ بڑا ویلڈ سوال تھا. 750 گز سے 1200 گز پہ کیسے پہنچ گئی؟ کاغذوں میں کچھ دکھایا جاتا ہے, کیا کچھ جاتا ہے. آپ کی حکومت کی انسپیکشن ٹیمیں کیا کر رہی ہوتی ہیں؟ ابھی میں دیکھ رہا ہوں آپ کے وزراء وہ عدالت پر بات کرتے ہیں, جناب عدالت کو رحم آنا چاہیے. آپ کی گورنمنٹ کو عوام پہ رحم کیوں نہیں آتا؟ آپ لوگ ان کو دھوکے سے کیوں نہیں بچاتے؟ آپ کا کام ہے سر سب سے پہلے کہ آپ ان کو عوام کو آگاہ کریں کہ جناب یہ فراڈ ہو رہا ہے یہاں پہ, اس سے بچیں. تشہیر کریں اس پروجیکٹ کی جس میں فراڈ کیا جا رہا ہو. آپ کے اپنے لوگ ملے ہوتے ہیں, کسی ایک آدھ کو معطل کر کے کام جو ہے وہ بند کر دیا جاتا ہے, فائل بند کر دی جاتی ہے. ایک دوسرے سوال پہ میں آتا ہوں, مجھے یہ بتائیں, عدالت کہہ رہی ہے اس کو آج کل پرسوں میں آپ گلائیں نسلا ٹاور کو. اب مجھے یہ بتائیں کہ ان لوگوں کو آپ کہاں رکھیں گے؟ یہ کام آپ کو بہت پہلے کر لینا چاہیے تھا. عدالت کہہ رہی ہے کل گرائیں, کل آپ کے پاس انتظام ہے ان کو متبادل جگہ دینے کا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. علی عدل بھائی دیکھیں, آج درخواست تھی وہاں کے مقیموں کی, اور انہوں نے یہ ریکویسٹ کی تھی کہ شاید ان کے کوئی زیر غور کچھ نہ کچھ کورٹ ان کو دے دے گی کچھ نہ کچھ آسانی. پر افسوس کے ساتھ آج بھی ان کو کچھ ریلیف نہ مل سکا, اور اب یہ سسٹم میرے خیال سے دوسری طرف رخ دے گیا ہے. اب وہ ٹائم آ گیا ہے جب ہمیں ان کا خیال کرنا پڑے گا. کورٹ کے ڈائریکشنز بھی ہیں, پر آنریبل کورٹ کے ڈائریکشنز نہ بھی ہوتے تو بھی ہم نے اس چیز کا فیصلہ کیا ہوا تھا. ایک طرف اگر یہ کیس ہو گیا اور ان کو کوئی ریلیف نہ ملا کورٹ سے, تو ان کو متبادل جگہ دی جائے گی. ہمارے کے ایم سی کے ساتھ اور ہمارے جو ریونیو ڈپارٹمنٹ ہے وہ آپس میں بیٹھ کر اس پہ سوچتا میں لگے ہوئے ہیں کہ ان کو کہاں پر ایڈجسٹ کیا جائے اور کیسے ایڈجسٹ کیا جائے. ابھی تک ہم ایز آف ناؤ ایگزیکٹلی نہیں پہنچ سکے. سر یہ مسئلہ یہ ہے, تابو صاحب کی بات کاٹ رہا ہوں, دیکھیں یہ نسلا ٹاور گرانے کا حکم بہت پہلے دیا گیا ہے, اور اگر آپ اب سوچ رہے ہیں کہ ان کو متبادل جگہ کہاں دی جائے, اور اگر آپ پر زور آتا ہے, پریشر آتا ہے کہ جی آپ کل گرائیں یہ ٹاور, تو پھر یہ لوگ کہاں جائیں گے بیچارے؟ سر یہ تو آپ کو بہت پہلے پلان کرنا چاہیے تھا. یہ تو میرے خیال سے آنریبل کورٹس کو سوچنا چاہیے تھا, کیونکہ اگر یہ جگہ خدا نخواستہ گرا بھی دیتے ہیں تو اتنا آسان نہیں ہوگا اتنے سارے لوگوں کو ایک ساتھ اکوموڈیٹ کرنا. جگہ لینی پڑے گی, دیکھنی پڑے گی, رہائش کا کوئی سسٹم ہوگا. تو میرے خیال سے ہمیں جس امید سے ہم چل رہے تھے تو یہی تھا, ہمیں کافی حد تک یہ امید تھی کہ جو آج کا یہ کورٹ ہیئرنگ ہے اس میں شاید ان کو کوئی ریلیف مل جاتا, پر اب نہیں ملا ہے. آف کورس ان کا ٹیمپرری بندوبست کا بھی خیال کرنا پڑے گا, اور آف کورس پرماننٹ کا بھی کرنا پڑے گا. یعنی جو ان کے ساتھ تکیہ کیے ہوئے تھے آج کی ہیئرنگ پہ کہ ریلیف مل جائے گا, وہ نہیں ملا, تو اب سے پلاننگ شروع ہوگی کہ اچھا جناب ان کے لیے کوئی اور متبادل ٹھکانہ بنایا جائے. دیکھیں پلاننگ دو قسم کی ہوتی ہے. ایک تو پلاننگ یہ ہے کہ ان کو آلٹرنیٹ جگہ دی جائے گی جہاں پر ان کا فیوچر کی رہائش گاہ بنے گی یا جو بھی یہ بنانا چاہیں گے. ایک ہمیں انسینٹیو ایسا رکھنا پڑے گا حکومت کی طرف سے. دوسرا یہ بھی سوچ طلب بات ہے کہ ابھی جب یہ امیڈیٹلی یہاں سے نکلیں گے تو یہ کہاں جائیں گے, اس کا بھی بندوبست کیا جائے. تو دونوں چیزوں پہ ورکنگ ہو رہی ہے. میرے خیال سے ہم بہت جلد دونوں چیزوں کا کوئی نہ کوئی رد عمل سندھ حکومت کی طرف سے سننے میں آئے گا, اور انشاءاللہ ان کے لیے اچھی خبر ہوگی. بالکل جی, ہم دینا چاہتے ہیں. میں نے جیسے آپ کو کہا کہ اگر شاید کورٹ اس پہ کوئی ایسا حکم نہ دیتی تو بھی سندھ حکومت اپنی ذمہ داری محسوس کرتے ہوئے ان کو آلٹرنیٹ جگہ ضرور ڈھونڈ کے دے گی.
اچھا سر، اس کے علاوہ یہ بشمول اسلحہ ٹاور باقی تجاوزات ان کو ہٹانے کا کام کب شروع ہوگا؟ کیونکہ ڈیفینیٹلی ڈائریکٹ آرڈرز ہیں، وزیر اعلیٰ سندھ کو ڈائریکٹ آرڈرز دیے ہیں آنریبل کورٹ نے، تو اس کا کام کب شروع کریں گے آپ؟ ASAP جی، جلد سے جلد شروع ہوں گے. ہم نے مشینری میں سمجھتا ہوں 7 کٹھی کرنا شروع کر دی ہے، اور باقی جو آپ توجہات کی بات کریں تقریباً سارے نالے کلیئر ہو گئے ہیں. ہم نے سارے جو ایشوز تھے وہ کلیئر کر دیے، ساری انکروچمنٹس ہم نے نکال دیے. یہ ایک ہی تھا انکروچمنٹ تھی جس کا ہر کسی کو ایک دل میں بات تھی، ایک رحم کی نگاہ تھی، ایک اپیل تھی ہر کسی کی چیف جسٹس صاحب کو اور جج صاحبان کو کہ اس میں کوئی ریلیف ملے. نہیں ملا تو افسوس کی بات ہے. بڑے ود اے ویری ہیوی ہارٹ وی ول ہیو ٹو اسٹارٹ دا ڈیمولیشن ویری سون. طالبپور صاحب آپ رحم کی امید کر رہے ہیں؟ مطلب آپ کو یا آپ کی گورنمنٹ کو یا آپ کی گورنمنٹ کے اداروں کا سر رحم نہیں آیا ان لوگوں پہ؟ آپ مجھے بتائیں، آپ کی طرف سے کوئی جب تک سپریم کورٹ نے نوٹس نہیں لیا، جب تک سپریم کورٹ نے کہا کہ غیر قانونی ہے، آپ نے کوئی کارروائی کی؟ آپ کے کسی ادارے نے ان لوگوں کے خلاف کارروائی کی جنہوں نے دھوکہ کیا، اتنا بڑا فراڈ کیا، یہ اربوں روپے کمائے؟ مجھے بتائیں کیسے پاسبل ہے کہ گورنمنٹ حکومت وقت کے نوٹس میں نہ آئے کہ اتنا بڑا پروجیکٹ بن رہا ہے، اس پروجیکٹ میں اتنی خامیاں ہیں، وہ غیر قانونی ہے، غیر قانونی تعمیر ہو رہی ہے، عوام کو دھوکہ دیا جا رہا ہے، وہ الاٹیز جو ہیں ان کے پیسوں کو ڈبو دیا جائے گا. یہ رحم گورنمنٹ کو کیوں نہیں آتا؟ سندھ گورنمنٹ وہاں کہاں اس وقت کہاں ہوتی ہے جب یہ ٹاؤٹ پھر رہے ہوتے ہیں بوریوں کے اندر پیسے لے کے، اور وہ بلڈروں کے پاس جا رہے ہوتے ہیں، بلڈروں کے رابطے جو ہے وہ سرکاری افسران سے کروا رہے ہوتے ہیں، اور وہ رابطے اور بھی اوپر ہوتے ہیں. میں نام نہیں لوں گا، انشاءاللہ ثبوت آئیں گے تب بتاؤں گا. وہ جب اوپر رابطے ہو رہے ہوتے ہیں تب سندھ گورنمنٹ سر کہاں ہوتی ہے؟ آج آپ یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ عدالت رحم کرے. مجھے بتائیے کہ یہ ظلم آپ یعنی عدالت کو ایک طرح سے ظالم بنا کے آپ پیش کر رہے ہیں کہ عدالت جناب ان مکینوں کی جو ہے وہ چھت چھین رہی ہے. ایک جگہ غیر قانونی ہے، اس غیر قانونی جگہ کی تعمیر آپ نے ہونے دی، وہ آپ کے ناک کے نیچے ہوئی. اب یہ آپ کا حق ہے کہ اس غیر قانونی کام کو ختم کیا جائے اور پھر ان لوگوں کو کمپنسیشن دی جائے. ایک پورا کراچی، اگر میں غلط نہیں ہوں تو تقریباً 70% کراچی کے اندر غیر قانونی تجاوزات ہوں گی، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اس سے پہلے بھی جب مارکیٹس کو توڑا گیا، مارکیٹ کو مسمار کیا گیا، تجاوزات ختم کیے گئے، تب بھی کوشش یہ کی گئی، یہ تاثر ملا کہ نہیں جناب یہ تو ظلم ہو رہا ہے اور عدالت جو ہے وہ رحم نہیں کر رہی ہے. سر یہ کام آپ کا ہے، یہ آپ نے کرنا ہے. خیر بہت بہت شکریہ. ہمارے پروگرام کا وقت یہاں پر ختم ہو جاتا ہے. ناظرین مجھے دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.